जी आज हमारे साथ हैं पाकिस्तान स्टेट टूरिस्ट मिनिस्टर सैयद वासिद अहमद। आज WTM में आप आज हमारे साथ मौजूद हैं। आप बताएं, यहाँ पर ऑल द वे आप पाकिस्तान को प्रमोट करने के लिए यहाँ पर आए हैं, तो बताएं कुछ। जी हाँ, देखिए आप जानती हैं कि ये जो वर्ल्ड ट्रेवल मार्ट है, इसमें पूरी दुनिया जो है वो अपने आप को शोकेस करती है, अपने आप को पेश करती है, अपने मुल्क के बारे में लोगों को बताती है। और पाकिस्तान अब से पिछले साल से 15 साल बीच में गैप था, एक नहीं आ सका था। पिछले साल पाकिस्तान जो है दोबारा पाकिस्तान ने वर्ल्ड ट्रेवल मार्ट में आना शुरू किया। इस मरतबा भी ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है। हमने कोशिश की कि इस मरतबा इसको ज़्यादा बेहतर तरीके से पार्टिसिपेशन जो है उसको यकीनी बनाया जाए, ज़्यादा बेहतर तरीके से दुनिया को बताया जाए कि दुनिया यकीनन सारी ही बहुत खूबसूरत है। ये सारा जो खुदा की बनाई हुई सरजमीन है, मगर जो कुछ उसने हमें अता किया है वो हम बहुत दयानतदारी से, इसलिए नहीं कि हमारा मादरे वतन है, हमें ये हर तरीके से अजीज़ है। हम जज्बाती होकर भी देखें, गैर जज्बाती होकर भी देखें, तो आपको ऐसा खित्ता जो है जहाँ पहाड़ भी हों, जहाँ समंदर भी हों, आप अंदाज़ा कीजिए कि 700-800 किलोमीटर की कोस्ट लाइन हमारी कराची से सिर्फ गवादर तक की है। और लेफ़्ट साइड पे जो पानी है वो नज़ारा आपको दुनिया में शायद ही किसी दूसरी जगह मिलेगा। आप सहरा चले जाएं तो ऐसे सहरा जो हैं वो जैसे दुनिया में खूबसूरत तरीन जो सहरा होते हैं उस तरह का सहरा हमारे पास है। हमारे जंगल अगर आप देखें, उसके बाद आप देखिए कि जो आर्कियोलॉजिकल साइट्स हैं वो यानी कि दुनिया इजिप्ट की बात करती है, यकीनन कदीम तहजीब है इजिप्ट, मगर हमारे पास भी बहुत कुछ है। हम अफसोस ये कि उसको उस तरीके से मार्केट नहीं कर सके, दुनिया को हम बता नहीं सके कि हमारे पास तो लेकिन ना इजिप्ट जो है वो 5000 साल कदीम तहजीब है, जो आप मुख्तलिफ चीज़ें देखते हैं। हमारे पास जब दुनिया में इल्म और तहजीब परवान चढ़ रही थी तो दुनिया की और इस खित्ते की सबसे कदीम यूनिवर्सिटी जो है वो टेक्सला में पहली कायम हुई थी। और दुनिया के बड़े बड़े फ़िलासफ़र्स, जिनसे आप किसी को इख्तलाफ हो सकता है उनसे, मगर दुनिया के बड़े बड़े फ़िलासफ़र्स, बड़े बड़े पॉलिटिकल फ़िलासफ़र्स जो हैं वो टेक्सला यूनिवर्सिटी के पढ़े हुए हैं। बुद्धिज़्म जो है वो दुनिया में एक बड़ा रिलीजन तस्वुर होता है, उसकी यानी कि जगह जगह उसकी आपको बाक़ियात जो हैं वो मिलती हैं, उनकी साइट्स जो हैं वो मिलती हैं, उनके जो मुक़द्दस मकामात हैं वो पाकिस्तान में आपको मिलते हैं। सिख जो मज़हब है उनके बेशुमार मुक़द्दस मकामात जो हैं हमारी सिख बरादरी के, वो पाकिस्तान में है। जो हिंदू बरादरी दुनिया में है उनका आप देखिए कटास राज जो है, उनका अक़ीदा ये है हिंदुओं का कि शिव जो थे उनका एक आंसू कश्मीर में गिरा, एक कटास में की जगह पे गिरा, फिर वहाँ पे एक तालाब है, वो जनाब वो पाकिस्तान में है, और हिंदू उसको बहुत एहतराम की नज़र से देखते हैं। और यकीनन एक पाकिस्तानी की हैसियत से कोई भी रिलीजन है हम भी उसका एहतराम करते हैं, और मगर ये है कि उनका भी बहुत कुछ पाकिस्तान में है। तो ये रिलीजियस टूरिज़म के हवाले से आप देखिए। फिर फूड के हवाले से मैं आपको बताऊं कि हमारे यहाँ तो जैसे ये शाहजहानी दाल जिसे आप कहते हैं, आपको पता है कि कम से कम भी 20-25 तरीक़ों से ज़्यादा सिर्फ ये एक दाल बनाई जाती है। तो हमारे यहाँ फूड भी जो है उसमें भी बेपनाह डाइवर्सिटी है। KPK का फूड आप देखिए, GB का फूड देखिए, कुछ चीज़ें जो हैं वो आपको पंजाब में मिलेंगी, कुछ चीज़ें आपको सिंध में मिलेंगी, कुछ चीज़ें जो हैं आपको बलूचिस्तान में मिलेंगी। इतनी डाइवर्सिटी है, इतना कुछ है। फिर आप मौसमों में चले जाएं, फ़र्ज़ कर लें कोई शख्स ये सोचता है कि भाई अगर मुझे 1 महीने के लिए किसी मुल्क में जाना है तो पाकिस्तान में आप आइए। और अगर मैं आपसे फूड की बात करूं, फॉर एग्जांपल, कि आप देखें कि आप अगर मई जून जुलाई में जब गर्मियों के सीजन में, एक मिसाल आपको समझ रहा हूँ, फॉर एग्जांपल आप अगर शुरू में आपको एक आम होता है जिसको मालदा कहते हैं, शायद 15-20 दिन के बाद अगर आप उस मुल्क से चले गए या उस मुल्क में नहीं आए तो वो आम आपको नहीं मिलेगा, अगले साल मिलेगा। उसके बाद दशहरी आ जाता है, उसके बाद सिंदरी सबसे पहले आता है, फिर उसके बाद लंगड़ा आ जाता है, फिर उसके बाद चौंसा आ जाता है, फिर अंदर डिटॉल आ जाता है, 15-15 दिन के गैप से। तो पाकिस्तान में टूरिस्ट को अट्रैक्ट करने के लिए और रोकने के लिए इतना कुछ है जो अगर आप बयान करते चले जाएं तो मेरे ख्याल में आप किताबों की किताबें लिख देंगे उसके ऊपर। फिर जैसा कि मैंने कहा, कुछ चीज़ें तो ऐसी हैं जो एग्जिस्ट ही नहीं करती दुनिया में। मौसम शायद एग्जिस्ट करते होंगे, सहरा भी होंगे, लोगों के पास बीचेस भी होंगे, मगर K2 कहाँ से लाएंगे आप? पाकिस्तान के पास K2 है। पाकिस्तान के पास जो दुनिया की बड़ी पीक्स हैं उनमें से बेशतर जो हैं सारी की सारी पाकिस्तान में है। और फिर आप यहाँ से GB से आप चलना शुरू करें तो आप देखें, आप पहाड़ हैं, फिर आपके पास जंगल हैं, फिर आपके पास सहरा है, फिर आपके पास सिंध है, फिर आपके पास गवादर है। आप चलते चले जाएं तो मौसम
اور منظر اور جغرافیہ جو ہے وہ بدلتا چلا جاتا ہے. ایک چیز جو آپ کو کامن ملے گی اس 25 کروڑ کے ملک میں، وہ ہے ہماری ہاسپٹیلٹی، وہ ہے ہماری میزبانی، وہ ہے ہماری محبت. کہ لوگ آئیں پاکستان کو دیکھیں. میں سمجھتا ہوں کہ جو پاکستان نہیں آیا اس نے بہت کچھ مس کیا اپنی زندگی میں. سر آپ کا ادب سے مین تعلق ہے، تو آج کے دن پہ جب آپ پاکستان کو پروموٹ کر رہے ہیں، پاکستان کے ٹورزم کو پروموٹ کر رہے ہیں، تو اپنے کچھ ادبی انداز میں آپ ہمارے انٹرنیشنل بیٹھے ہوئے جو انٹرنیشنل ٹورسٹ ہیں ان کو بھی، اور ہمارے اپنے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے کچھ ادب میں کچھ ایسا بتائیں کہ ان کو لگے کہ پاکستان جانا ہے اور پاکستان جا کے ماں دھرتی جو ہے وہ دیکھنی ہے. جی ہاں، یہ دیکھیے بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی کہ جو فورن ٹورسٹ ہے، اگر ہم یو کے کی بات کریں تو یہاں کا جو ٹورسٹ ہے ان کو بھی پاکستان آنا چاہیے. اس کے علاوہ ایک بڑی تعداد جو ہے وہ پاکستانیوں کی ہے، جن کے بزرگ یا خود جو پاکستان سے ہیں. اچھا، وہ جب جاتے ہیں تو عموماً یہ ہوتا ہے کہ صرف اپنے علاقے تک محدود رہتے ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بھی پورا پاکستان دیکھنا چاہیے، کیونکہ جیسا کہ ابھی آپ نے لفظ یوز کیا کہ دھرتی ماں، تو پاکستان ہمارے مادر وطن ہے. تو جب آپ مادر وطن کی بات کرتے ہیں تو جیسے ماں کی آغوش میں آپ جاتے ہیں تو آپ کبھی اس کی گود میں سر رکھ دیتے ہیں، کبھی اس کے آپ پیروں سے لپٹ جاتے ہیں، کبھی آپ اسے گلے سے لگاتے ہیں، کبھی آپ کی خواہش ہوتی ہے کہ ماں جو ہے وہ آپ کے بالوں میں انگلیاں پھیرے اور آپ کو سہلائے. یہی کیفیت میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانیوں کی جب وہ مادر وطن میں جاتے ہیں تو ہونی چاہیے. اور یہ تبھی ممکن ہے جب آپ اپنی ایگزیکٹ جو آپ کا علاقہ ہے بنیادی، اس سے آپ نکلیں گے اور پورا جو وجود ہے مادر وطن کا اس کی خوشبو کو آپ محسوس کریں گے. فرض کر لیجیے آپ اگر جی بی سے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ جی بی سے لے کر سندھ تک اور گوادر تک بلوچستان کے جو سرین بیچز ہیں وہاں تک آپ کو جانا چاہیے. اور اگر آپ بلوچستان سے ہیں، آپ مکران سے ہیں، آپ اوران سے ہیں، آپ گوادر سے ہیں، تو آپ کو پورا یہ سفر کرتے ہوئے جی بی تک سارا پاکستان جو ہے وہ دیکھنا چاہیے. تو اور میں سمجھتا ہوں کہ یہاں کے جو پاکستانی ہیں، چونکہ ماشاءاللہ ان کو اللہ نے دیا بھی بہت ہے، صاحب ثروت ہیں، تو وہ اگر اس کے اوپر غور کریں گے تو نہ صرف یہ کہ ایک تو یہ کہ وہ اپنی مادر وطن کو پوری طرح سے اچھی طرح سے جان سکیں گے، جو ڈائیورسٹی ہے ہمارے کلچر میں اس کو پوری طریقے سے جان سکیں گے، بلکہ پاکستان کی اکانومی میں بھی بہت بڑا کنٹریبیوشن جو ہے وہ یعنی کہ کر سکتے ہیں، کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. اور جو آپ نے بات کی اس میں مجھے یاد آیا کہ وہ ویسے تو میں نے اپنی ماں کے لیے کہا تھا یہ، مگر آپ جانتی ہیں کہ مادر وطن جو ہے وہ بھی ہماری ماں ہی ہے. یہ کامیابیاں عزت یہ نام تم سے ہے، یہ کامیابیاں عزت یہ نام تم سے ہے، میرے وطن میرا سارا مقام تم سے ہے. تو میں خاص طور پہ جو یو کے میں اور جہاں جہاں آپ کا یہ ولاگ یہ پروگرام دیکھا جائے گا، میں ہر پاکستانی سے خاص طور پہ یہ کہوں گا، جو فارنرز ہیں ان سے بھی اور خاص طور پہ پاکستانیوں سے، کہ دیکھیے یہ آپ کا مادر وطن ہے. آپ نے دنیا میں جا کے جو بھی نام پیدا کیا ہے، جو بھی آپ نے پوزیشن حاصل کی ہے، جتنا بھی آپ نے پیسہ بنایا ہے، یہ ہم سب کو یاد رکھنا چاہیے کہ اس کی بنیاد ہمیں اسی خطے میں پڑی ہے. ہم نے سیکھا وہی کچھ ہے. ہاں، ہم نے دنیا کے سٹیج پہ جا کے اسے پرفارم کیا ہے اور پذیرائی وہاں پائی ہے، مگر اس کی ٹریننگ ہمیں وہیں سے ملی ہے. یہ کامیابیاں عزت یہ نام تم سے ہے، میرے وطن میرا سارا مقام تم سے ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آپ آئیے، جذباتی انداز میں بھی یہ ہمارا فرض بھی بنتا ہے، اور غیر جذباتی انداز میں بھی اگر آپ دیکھنا چاہیں تو دنیا کے خوبصورت ترین ملکوں میں سے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ سارے موسم جتنی خالق کائنات، حکیم سعید مجھے مرحوم یاد آ گئے. آپ فرماتے تھے پاکستان مثل سورہ رحمان، کہ قرآن میں سورہ رحمان میں جتنی نعمتوں کا ذکر ہے وہ ساری کی ساری پاکستان میں پائی جاتی ہیں. اتنی خوبصورتی سے وسیع صاحب بیان کر رہے تھے کہ میں نارملی بہت زیادہ سوال کرتی ہوں، پر آپ کی باتیں سن کے اتنے خوبصورت انداز میں آپ نے پاکستان کو پورٹری کیا ہے. بات وہیں ختم ہوتی ہے، پاکستان ہماری دھرتی ماں ہے. ہم دنیا میں کہیں پہ بھی رہ لیں، واپس ہمیں اپنے پاکستان جانا ہے اور پاکستان جا کے ہی پروموٹ کرنا ہے. پاکستان زندہ باد. پاکستان زندہ. Thank you so much.